बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आप अलैहिस्सलाम पे और आपकी आल पे। मैं मलक फैसल गुंजाल अपने यूट्यूब चैनल से आपसे बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों की प्यार मोहब्बत का शुक्रिया। अक्सर दोस्त पूछते थे कि आपकी वीडियो नहीं आ रही। तो उसमें यह था कि एक तो गला ख़राब था, तबीयत ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से वीडियो नहीं बना पा रहा। तो इंशाल्लाह आप वीडियो इस पर आती रहेंगी और अपग्रेड आपको इस पर मिलती रहेगी। तो वो हालात हाज़िरा पे थोड़ी बात करनी थी कि ये PDM की जो हुकूमत बड़ी थी, नून PP मौलाना फजल रहमान साहब, इन्होंने निकाला था महंगाई मार्च, और ये लॉन्ग मार्च, महंगाई लॉन्ग मार्च। तो अब ये नया साल जून हुआ है शुरू, तो ये पहले गिफ्ट तो खैर इन्होंने बहुत पहले भी इन्होंने दिए हुए हैं, और नया साल जून शुरू हुआ एक और गिफ्ट दिया। चीनी 19 रुपये यूटिलिटी स्टोर पे महंगी हो गई, घी 75 रुपये महंगा हो गया, और आटा भी 20 रुपये पता नहीं कितना, उसका मुझे सही नहीं कन्फर्म, वो भी हो गया महंगा। तो ये अब सोचें कि ये 8 महीने पहले हुकूमत आई थी लॉन्ग मार्च में का, असल में ये कोई महंगाई या आम का इनको न कोई दर्द है, न इनको कोई एहसास है। ये हिस्ट्री आप देख लें, तारीख़ आप देख लें। 1990 में हमारा मुल्क बांग्लादेश से आगे था, इंडिया से आगे था। जो ये PP और नून 90 की दहाई के बाद आया है, तो हम IMF से नहीं निकलेंगे। और अपने मुल्क का हालात देख लें, इनके कारोबार, इनकी प्रॉपर्टी, इनकी जायदादें, इनके बच्चे बाहर, तरक्की इनके कारोबार में हुई, प्रॉपर्टी में हुई, बिज़नेस में हुई। पाकिस्तान के इक़्तिदार में नहीं तरक्की हुई। इनकी जो शुगर मिलें हैं वो सारे तरक्की याफ्ता, बाहर इनकी जो मिलें हैं वो तरक्की याफ्ता, लेकिन पाकिस्तान की स्टील मिल, पाकिस्तान की रेलवे, पाकिस्तान का PIA वो तरक्की भी नहीं, क्योंकि उसमें इनका इंटरेस्ट नहीं है। इनका इंटरेस्ट जान बचाओ, माल बचाओ, ये है इनका, मुल्क नहीं है बचाओ एजेंडा। तो इसमें ये देख ले को अब डॉलर साहब आए थे, साक डार साहब माजरा से डॉलर साहब निकल गया, डार साहब आए थे। तो अभी मैंने कुछ किए नहीं है, डॉलर 200 पे थोड़ा सा 3-4 रुपये 5 रुपये नीचे आया है। तो अभी तो मैं आके करूँगा। तो ये साक डार साहब की हिस्ट्री देखे 90 से ये है वज़ीर ख़जाना, या जब भी ये नून की हुकूमत आती है तो ये क्या पाकिस्तान की कोई बेहतरी आई है। दिन ब दिन पाकिस्तान IMF के जकड़ा हुआ। ये अब बाकायदा ये अकाउंटेंट हैं, अकाउंटेंट मीन मुंशी, जो अदाद का हेर फेर वाला चक्कर। अब डार साहब गैब, हाँ जी। और उसके बाद ये है कि अब इनका मकसद था अपने केस ख़त्म करें, नैब को ख़त्म करें। 11 अरब के जो केस हैं वो हो गए सारे ख़त्म, ठीक है। शहबाज शरीफ बाइज़्ज़त हो गए बरी, हमज़ा शहबाज, इनके ऊपर दफ़ा लगनी थी, ये शहबाज शरीफ पे और हमज़ा शहबाज पे। लेकिन इन्होंने जो ही दफ़ा उस टाइम इनको वज़ीर आला बना दिया गया और एक वज़ीर आज़म बना दिया गया। तो अब ये देख लें, उसके बाद ये मरियम भी हो गई बाहर चली गई हैं। वो शुरू में कहती थी कि पासपोर्ट मेरे जो है ना प्लेट में भी रख के दे तो मैं बाहर नहीं आ जाऊँगी। तो अब देख लें जनाब, छोटी जी सर्जरी कराने गई हैं और 3 महीने से ऊपर हो गए, अभी तक नहीं आए वापस। तो ये बेसिकली ये इन्होंने हमें समझा हुआ है अकम्मी, मतलब जो मुल्क पे इक़्तिदार किया, हुकूमत आई, इक़्तिदार किया, हुकूमत की अकम्मियों की तरह हमें यूज़ किया। और जब इक़्तिदार जो ही ख़त्म बाहर, तो मुशर्रफ दौर में नवाज शरीफ बाहर, जब भी इक़्तिदार में है इधर है, अब पीछे बीमारी के बहाने से गए बाहर, हाँ जी। मरियम नवाज कहती थी जी छोटी सी सर्जरी, वो बाहर, वो अभी तक नहीं आई वापस। तो बेसिकली अब इन्होंने हमें समझा हुआ है अकम्मी, जब हुकूमत की आ गया, जब हुकूमत से गया बाहर। तो अब भी मैं देखें, मैं सबको कहता हूँ, दोस्तों भी कहता हूँ, पहले मुसलमान बने, उसके बाद देवबंद मतलब बने, अहले हदीस बने, या जो भी है फ़िक़्ह जो है अहले अतशी बने, पहले मुसलमान बने। और ये नून लीग और PTI बनने से पहले कम अज़ कम जो है ना पाकिस्तानी बने, फिर आपको चीज़ें आएंगी ना। बुज़दार दौर पहले के इमरान खान साहब को मैं सपोर्ट करता हूँ, सारे दोस्त हल्का बाप को मेरा पता है। लेकिन जो बुज़दार साहब आए थे, 1.5 साल के बाद भरपूर मैंने इनके ऊपर तनकीद की थी। मेरे दोस्तों को भी पता है, हल्का बाप को भी पता है, और फेस बुक पे भी मेरी पोस्टें भी थी, मैंने की थी तनकीद।
تو اس لیے پاکستانی بن اب نون لیگ والے جو دوست ہے مطلب یہ ہے کہ یہ پی ڈی ایم کے بارے میں نون پی پی اور مولانا فضل الرحمان کے بارے میں بہت کچھ کہنا چاہتا ہوں، لیکن میری تہذیب یا میرا اخلاق یا میری تربیت اس چیز کی اجازت نہیں دیتی، ورنہ دل کھولتا ہے۔ میں گراؤنڈ میں ہوتا ہوں، ریئلٹی میں ہوتا ہوں، فیلڈ میں ہوتا ہوں، لوگوں سے ملتا ہوں، یقین کریں لوگ کھانے کے لیے لوگوں کے پاس نہیں ہیں پیسے، دو دن ان کے لیے کھانے کے لیے نہیں ہیں پیسے، اور لوگ اپنے بجلی جمع کرا رہے ہیں لیکن ان کو کھانے کے لیے ان کے پاس نہیں ہیں پیسے۔ تو یہ انہوں نے ملک کی تباہی پھیر دی ہے، ٹھیک ہے، ملک کا بیڑا غرق کر دیا، بٹھا بٹھا دیا۔ اب بھی نون لیگ والے دوست جو ان کو سپورٹ کرتے، اگر ان کو نہ آئے سمجھ تو ان کے لیے میں پھر وہ ادبن کے لحاظ سے اللہ ان کو جزائے خیر دے۔ صرف نون لیگ والے نہیں ہیں، پی پی والے بھی ہیں، نون والے بھی، اور مولانا فضل الرحمان والے بھی ہیں، اللہ ان کو جزائے خیر دے۔ تو اب بھی یہ اگر کہتے ہیں کہ نواز شریف آئیں گے واپس ملک میں، پہلے نواز شریف جی نہیں آ رہے تھے، وہ جی 4 ہفتے کے لیے گیا باہر 50 روپے کے اسٹامپ پہ، ٹھیک ہے، اور اب جناب وہ آ نہیں رہا۔ پہلے جی وہ ہوائی سفر نہیں ہو سکتا، جہاز پہ نہیں آ سکتے، پھر یہ پیچھے جناب 4 ملکوں کے لیے پوری فیملی کے ساتھ گئے تھے، اس ٹائم جہاز پہ نہیں مسئلہ تھا صحت کا، یوں ہی پاکستان آنا ہو تو پھر مسئلہ ہوتا ہے جہاز میں۔ تو اب بھی اگر کوئی نون لیگ والے بھائی یا پی پی والے یا مولانا فضل الرحمان والے سپورٹ کرتے ہیں تو ان کے لیے دعا ہی ہے، اللہ ان کو جزائے خیر دے، اور ان کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، اور اللہ ان کو سمجھ عطا فرمائے اور ان کی حالت پہ رحم کرے۔ اور دوسرا مولانا فضل الرحمان صاحب کے اب بارے میں اکثر لوگ بات کرتے ہیں، ہمارے کوئی جو دیندار بھائی ہیں، کچھ زیادہ نہیں، 100 میں سے 5%، نہیں جی وہ اللہ والے ہیں جی، آپ کو نہیں پتہ وہ کیا کر رہے ہیں جی، ان کی بڑی خدمات ہیں، یہ ہیں وہ ہیں، وہ کیا خدمت، ہمیں تو 20-30 سال سے اقتدار میں کوئی ایک چیز نہیں ہے جو انہوں نے اسلام کے نام پہ کی ہو۔ جو بھی حکومت ہوتی ہے اس کے ساتھ ہو جاتے ہیں شامل۔ مشرف کے ساتھ ڈرون حملے ہوئے 400، یہ مولانا صاحب تھے شامل تھے۔ پی پی کے دور میں تباہی پھری، مولانا صاحب شامل تھے۔ نون کی حکومت میں تباہی پھری، انہوں نے وہ عین چینج کیا، انہوں نے شرک ختم نبوت کی ختم، اس سے مولانا صاحب شامل تھے۔ تو یہ کہتے نہیں جی آپ سوال نہ کریں تو آپ کے ایمان کا خطرہ، یہ وہ اللہ نے ایک شعور دیا ہوا ہے، سینس دی ہوئی ہے۔ میڈیا فاسٹ میڈیا کا دور ہے، ہر ایک کے ہاتھ میں موبائل ہے، ایک منٹ کی آ جاتی ہے خبر۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے اگر ایک صحابی پوچھ سکتے ہیں نا کہ 2 چادریں آپ کے پاس کہاں سے آئی ہے، تو ایک چادر تھی کہ آپ کی قمیض کہاں سے بنی ہے، تو یہ حضرت عمر سے اللہ نعوذ باللہ بڑھ کے ہے، یہ تو ان کی پاؤں کے خاک برابر بھی نہیں ہے۔ صحابہ کی، تبع تابعین کی، اولیاء اکرام کی پاؤں کے خاک برابر بھی نہیں ہے۔ اگر وہ حضرت عمر سے پوچھ سکتے ہیں نا تو ہم بھی مولانا صاحب سے پوچھ سکتے ہیں۔ مولانا صاحب آج تک اتنے ایلیگیشن لگے ہیں، ایک کبھی انہوں نے نہیں دیا جواب، ٹھیک ہے۔ ان کے والد صاحب تھے، ان کے کریڈٹ میں ایک بات ہے کہ انہوں نے وہ قادیانیوں کو جو ہے نا کافر یا غیر اسلام دیر کرا، یہ 35 سال سے اوپر ہو گیا، ٹھیک ہے۔ مولانا صاحب کی سیاست 40 سال، 1-2 مجھے کام بتا دیں جو انہوں نے کریڈٹ دیا ہو یا جو ان کے اسلام کے کریڈٹ میں کوئی انہوں نے کام کیا ہو۔ باقی اللہ نے سمجھ عطا فرمائی ہے، شعور ہے، اللہ نے عقل دی ہوئی ہے، اور اللہ کہتا ہے دیکھ بھال کے فیصلے کرو اپنے عقل کے ساتھ۔ اور دوسرا ایک اور میں وہ مولانا وہ بلاول بھٹو کا بیان پچھلے دنوں پڑھ رہا تھا کہ وہ جی فیٹ اپ سے نکلنے کے لیے میں نے بڑی محنت کی اور میری وجہ سے فیٹ اپ پہ نکلے ہیں۔ تو عمران ریاض صاحب بڑی پیاری گل کی ساڈی پنجابی دے وچ ہوندی ہے ٹٹیری، وہ ٹٹیری دے بارے ایک مشہور مت گل کہ وہ راتی جناب آسمان اتنے ٹنگا کر پاؤندی ہے تو وہ سمجھتی آسمان نو میں جلیا ہویا۔ تے یہ بلاول صاحب دی وہی گل ہے ٹٹیری والی کہ تسی جناب کیتا کہ فیٹ اپ دیتے تے پہلے ہر چیز ہو گئی ہے، پی ٹی آئی دے دور دے وچ دیکھ کے تو نون لیگ والے پی پی والے مولانا فضل الرحمان شعور نال جیو، پاکستانی بن کے جیو، چیزیں حقائق دے کرو غور، اس تو بعد وقت کسی نو سپورٹ کرنی کرو۔ تو دوجی گل عمران خان صاحب نو ایک چیز وجہ تو میں سپورٹ کرا ہوں، اگے عمران خان صاحب ہی آئے تو انہوں دی پالیسیاں ہوئیاں غلط ٹھیک نہیں ہوئے، میں تنقید کرے سا، تسی گواہ تو میں بھی گواہ، اے کیمرہ تے میں وہ نا گھوڑا ہی تھا
किले जी थाई ते आबाद जी थाई ते बाकी एक दो इस्लाम वास्ते उन्हें जी चीज़ां की ना उस वजह तो मैं सपोर्ट उन्होंने करेंदा सीरत नबी उस तो बाद जनाब इकवाम मुत्तहिदा दे विच गए इस्लाम अफोबियो ते अबोले उस तो बाद एक मौलाना साहब मुफ्ती साहब है तैर मसूद साहब उन्होंने बयान है उन्हें इतने मौलाना या आलिम बन के भी अस इतनी तबलीग नहीं की या इशात नहीं की जितनी इमरान साहब गप की हर प्लेटफार्म ते अल्लाह ताला दे रसूल दी की गल। और एक आखिरी गल इस वजह तो सपोर्ट करना कि ये PDM वाले नून वाले PP वाले या जेड़े ही है वो इकवाम मुत्तहिदा वो जी है ना पावर ताकत समझन अमेरिका नूं ते जेड़ा इमरान खान साहब है ना ये पावर ताकत जेड़े समझन अल्लाह दी ज़ात नूं ये थोड़ा जहा फ़र्क। अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें, अल्लाह आपके लिए आसानी पैदा करेगा। अस्सलाम वालेकुम।